नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम पारा सायाकुल सूरत अल बकरा आयत नंबर 178 पढ़ रहे हैं। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में जिस जिस तरह से मसावात का हुक्म दिया और जो जो चीज़ें अब तक हम पढ़ चुके हैं, यानी सारे मुआशरती जो मतलब ज़्यादातर हमने वो चीज़ें पढ़ी हैं अभी तक जो हज़रत मूसा से रिलेट थी और जो कि अल्लाह ताला ने हमें अहकामात देने थे, और जो बनी इसराइल ने किया अल्लाह ने हमें उससे मना फरमाया कि तुम ये काम ना करो। अब हमारे मुआशरती जो अहकामात हैं वो चल रहे हैं, और अल्लाह ताला ने मुआशरे में सबसे पहले जो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया वो ये था कि किसी के साथ ज़्यादती ना की जाए, यानी कत्ल के बदले जो कत्ल है वो वही शख्स कत्ल किया जाएगा जो कि कत्ल करने वाला है। अब ये नहीं होगा कि कातिल की जगह कोई और सज़ा भुगतता रहे और वो कातिल जो है वो साफ बच जाए। अल्लाह ताला फरमाता है 178 आयत में पढ़ रही हूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो जो अमनो ईमान लाए हो, कुतिबा फ़र्ज़ कर दिया गया, अलैकुम ऊपर तुम्हारे, अलकिसास बराबरी करना, फिल कत्ला कत्ल के बारे में, अल हुर्रु बिल हुर्री आज़ाद के बदले आज़ाद, वल अब्दु बिल अब्दी और गुलाम के बदले गुलाम, वल उनसा बिल उनसा और औरत के बदले औरत, यानी आज़ाद के बदले आज़ाद को ही कत्ल किया जाएगा। वो किसी गुलाम को भेजकर अपनी सज़ा पूरी नहीं करा सकता, ना ही किसी बहन को कारोकारी करके अपनी सज़ा को माफ़ करा सकता है, बल्कि जो शख्स कत्ल करेगा वो उस कत्ल की सज़ा खुद भुगतेगा, कोई दूसरा उसकी जगह सज़ा नहीं ले सकता। फिर यानी अल्लाह ने फरमाया आज़ाद के बदले आज़ाद, गुलाम के बदले गुलाम और औरत के बदले औरत, वल उनसा बिल उनसा, यानी औरत के बदले औरत। ए लोगों जो ईमान लाए हो, फ़र्ज़ कर दिया गया तुम पर बराबरी करना कत्ल के बारे में, आज़ाद के बदले आज़ाद, गुलाम के बदले गुलाम और औरत के बदले औरत, यानी ये सज़ा है उस शख्स की जिसने कत्ल किया। अगर औरत ने कत्ल किया तो औरत ही जाएगी। यानी अल्लाह ताला ने नस्ली इम्तियाज़ को ख़त्म कर दिया, मसावात का दर्जा दिया, बराबरी का दर्जा दिया, बराबरी के हुक्म दिए, और जहाँ तक इंसान होने का ताल्लुक़ है सब एक दूसरे के साथ, यानी सब बराबर हैं और एक दूसरे के लिए सबकी जानें अपनी अपनी जगह बराबर हैं, यानी कोई किसी की जान का नुकसान जो है वो बर्दाश्त नहीं करेगा। और अल्लाह ताला ने किसी को कोई मतलब किसी एक को दूसरे पर तरजीह नहीं दी, यानी कोई ऐसा है कि वो आज़ाद है और उसके बदले वो अपने बदले ग़ुलाम को भेज दे, या कोई मर्द है तो अपने बदले औरत को भेज दे, ऐसा कोई कानून अल्लाह ताला ने नहीं बनाया। इसलिए अल्लाह फरमाता है कि बराबरी करो कत्ल के बारे में, कोई किसी के साथ ज़्यादती ना करे। फमन उफ़िया, पस जिसे माफ़ कर दिया जाए, लहू उसको, मिन अखी ही उसके भाई की तरफ से, शयन कुछ भी, फत्तिबा उन तो पैरवी करनी चाहिए, बिल मारूफ़ी मारूफ़ तरीके से, व अदा उन और अदा करना चाहिए, इलैही उसके बेएहसानी नेकी के साथ, ज़ालिका तख़फ़ीफ़ुम ये आसानी है तुम्हारे लिए, मिन रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, व रहमा और रहमत है, फ़मन इक़्तदा बस जो कोई ज़्यादती करे, बाद ज़ालिका बाद इसके, फ़लहु अज़ाबुन अलीम तो उसके लिए अज़ाब दर्दनाक है। अब अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर मकतूल के वारिसीन खून बहा लेने पर तैयार हो जाते हैं और वो माफ़ कर देते हैं अपने भाई को, यानी मैं इसका तर्जुमा दोबारा लफ्ज़ी तर्जुमा पढ़ देती हूँ कि बस जिसे माफ़ कर दिया जाए उसको उसके भाई की तरफ से बस ताबेदारी करनी चाहिए मारूफ तरीके से, और अदा करना चाहिए उसे एहसान के साथ, यानी नेकी के साथ। ये आसानी है तुम्हारे रब की तरफ से और रहमत है। बस जो कोई ज़्यादती करे बाद इसके, बस उसके लिए अज़ाब दर्दनाक है। यानी मकतूल के वारिसों को अगर कोई ऐसा मसला नहीं है, मतलब वो इस बात का फ़ैसला करने पे पूरे हकदार हैं, हक बजानब हैं कि अगर वो चाहते हैं कि जो मरने वाला था वो मर गया, अब किसी दूसरे घर को तबाह करने की बजाय हम इनको माफ़ कर देते हैं और इनसे खून बहा ले लेते हैं, तो खून बहा लेने के लिए
ان کے لیے راستے کھلے ہیں، اللہ کی طرف سے پوری اجازت ہے۔ اور اگر وہ خون بہا لے لیتے ہیں تو یہ آسانی ہے، اللہ فرماتا ہے کہ پھر اسے پورے طریقے سے ادا کیا جائے، یعنی یہ نہ کیا جائے کہ اس وقت کمٹ کر لو کہ بھی ہاں ہم تمہیں خون بہا دیں گے اور اس کے بعد ان کو ادائیگی نہ کرو یا پھر ان کو تنگ کرو اس معاملے میں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ دستور کے مطابق ادا کرو اور نیکی کے ساتھ ادا کرو۔ تو یہ آسانی ہے تمہارے رب کی طرف سے اور رحمت ہے، یعنی ان لوگوں نے تمہاری جان بخشی کر دی، تمہارے لیے آسانی ہو گئی۔ اب جب تمہاری جان بخشی ہو گئی ہے تو تم کوشش یہ کرو کہ اس جان کو تم اس جان کے بدلے جو تم نے ان کے ساتھ کمٹ کیا ہے وہ ان کو پورا کا پورا ادا کرو، کیونکہ انہوں نے تمہاری جان جیسی بڑی چیز کو بخش کے تمہیں دنیاوی طور پر تھوڑا سا تمہارے ساتھ وہ کیا، کیونکہ تم نے تو ان کے گھر برباد کر دیا۔ اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ آسانی ہے تمہارے لیے کہ تم اپنی زندگی میں پوری زندگی گزار سکتے ہو آزادی کے ساتھ، کیونکہ وہ تو تمہیں معاف کر چکے ہیں۔ تو جو بھی ان کا بنتا ہے وہ ان کو پراپر ادا کیا جائے۔ پس اللہ فرماتا ہے کہ پس جس نے زیادتی کی بعد اس کے لیے عذاب دردناک ہے، یعنی اسے ڈبل سزا ہوگی، سب سے پہلے قتل کرنے کی، اور دوسرا جو اس نے عہد کو توڑا اور ان لوگوں کے لیے اذیت کا باعث بنا۔ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ، اور تمہارے لیے قصاص میں حیاتٌ زندگی ہے، یا اولی الالباب، اے اہل عقل، لعلکم تتقون، شاید کہ تم پرہیزگار بنو۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ قصاص میں تمہارے لیے زندگی ہے، یعنی تم مرنے سے باز آ گئے، مرنے سے بچ گئے، اور تمہارے لیے زندگی کا ایک راستہ کھل گیا، تم زندہ رہ سکتے ہو، تم اپنی خواہشات کو پورا کر سکتے ہو، تم کما سکتے ہو، تم باہر آ جا سکتے ہو۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے عقل والو، اگر تم سمجھو تو قصاص میں تمہارے لیے زندگی ہے، تاکہ تم متقی بن جاؤ، یعنی اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہو۔ موت کو اتنے قریب سے آ کے دیکھا ہے تم نے، تو تم اپنے گناہوں کی معافی مانگ سکو۔ کتبہ علیکم، فرض کر دیا گیا تم پر، اذا حضر، جب آئے، احدکم الموت، تم میں سے کسی ایک کو موت، ان ترکا، اگر وہ چھوڑے، خیرن الوصیتی، مال وصیت کرے، للوالدینی، والدین کے لیے، والاقربین، اور رشتہ داروں کے لیے، بالمعروف، اچھے طریقے سے، حقاً لازم ہے، علی المتقین، اوپر متقین کے۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اپنی وصیت کو پورا کر کے جاؤ، یعنی بعض وصیتیں واجب ہوتی ہیں، مثلا زکوٰۃ رہتی ہے، امانت رہتی ہے کسی کی، یا قرض کی ادائیگی کرنی ہے کسی کی، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس کی وصیت ہر وقت اپنے پاس تیار رکھو، اس لیے، اور اسے اپڈیٹ کرتے رہو، اس لیے کہ آپ نے جو کچھ بھی، یعنی جو بھی معاملات ہیں آپ کے، آپ ان کو لکھتے رہو، اس لیے لکھتے رہو تاکہ کسی بھی وقت اگر موت آ جائے تو تمہارے پاس اس کا ایک پورا کا پورا ثبوت ہو کہ تم نے کسی سے پیسے لیے ہیں، کسی کو پیسے دیے ہیں، کسی کا قرض دینا ہے، کسی کی امانت دینی ہے، کسی کا کوئی مسئلہ ہے، تو وہ پورے مسائل جو ہیں وہ تمہارے حل ہونے چاہیے، اس لیے تم انہیں لکھ لیا کرو۔ بعض وصیتیں، یعنی جیسے میں نے بتایا کہ واجب ہیں، یعنی کسی کی زکوٰۃ ادا کرنی ہے، اور یعنی اپنی زکوٰۃ نہیں پوری ہوئی اس کے بارے میں کچھ کہنا ہے، امانت ادا کرنی ہے یا قرض ادا کرنا ہے۔ اور بعض وصیتیں مستحب ہوتی ہیں، یعنی نیک کام کے لیے وصیت کر جانا کہ اتنے فلاں خیراتی ادارے میں دے دیے جائیں، فلاں کا جو ہے وہ کوئی کنواں کھدوا، جیسے کوئی نلکا لگوا دیا آج کل کے دور میں، اس دور میں ہوتا تھا کہ کنواں کھدوا دو، کچھ اور ایسا کر دو کہ کسی کے لیے صدقہ جاریہ، یعنی اس کے لیے وہ چیز بن جائے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بعض وصیتیں یعنی مستحب ہوتی ہیں، جیسے کسی کے لیے وصیت کر جانا، کسی عزیز کو کچھ دے جانا، اور میراث اس تک پہنچ جانا۔ بس بعض جو ہوتی ہیں وہ صرف مباح ہوتی ہیں، مثلا کسی جائز امر کے لیے وصیت کرنا، یعنی جائز بات کے لیے وصیت کرنا۔ بعض ایسی ہوتی ہیں جن کا پورا کرنا قرآن مجید نے منع فرمایا، مثلا کوئی حرام کام کے لیے وصیت کر جائے تو اس کا پورا کرنا اللہ تعالیٰ نے ممنوع قرار دیا ہے۔ باقی جتنے بھی احکامات ہیں وصیت کے وہ اللہ تعالیٰ نے لکھ دی ہیں، اور وہ اسی کے مطابق ادا ہونے چاہیے۔ اس میں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جو جس کا حصہ ہے وہ اس کو ادا کر دیا جائے، اس حصے میں سے کچھ نہ لیا جائے۔ اب اللہ فرماتا ہے کہ یعنی فرض کر دیا گیا تم پر جب حاضر ہو تم میں سے کسی ایک کو موت، یہ کہ اگر وہ چھوڑے مال تو وصیت کرے والدین کے لیے، اقربین کے لیے، اور معروف طریقے سے، یہ لازم ہے اوپر متقین کے۔ فَمَن بَدَّلَهُ، پس جس نے بدل ڈالا اس کو، بعد ما سمعہ، اس کے بعد کہ وہ سن چکا تھا اس کو، یعنی اس کی وصیت سن چکا تھا، فَإِنَّمَا اسمہ، پس سوائے اس کے نہیں کہ گناہ اس کا،
अलल्लज़ीना ऊपर उन लोगों के है युबद्दिलूनहु जो बदल डालते हैं उसको। इन अल्लाह समीउन अलीम बेशक अल्लाह सुनने वाला जानने वाला है। फमन खाफा पस जिसे कोई डर हो मिन मोहसिन वसीयत करने वाले की तरफ से जानफन तरफदारी की और इसमन या गुनाह की। फ असलाह हा पस इस्लाह कर दे वो बैनहुम दरमियान उनके। फला इस्मा अलई पस नहीं गुनाह उस पर। इन अल्लाह गफूर रहीम बेशक अल्लाह ताला बख्शिश करने वाला मेहरबान है। अल्लाह फरमाता है कि बस जो कोई बदल डाले उसको, यानी वसीयत को बदल डाले, इसके बाद के सुन चुका उसको, यानी सुना तो वो गवाह हो गया, गवाह हुआ तो वो मतलब इस चीज़ का को पूरी की पूरी गवाही देगा कि इस वसीयत को वो बदलेगा नहीं। तो बस गुनाह उसका ऊपर उनके है जो बदल डालते हैं, यानी फिर वसीयत जो जिसने की उसको कोई गुनाह नहीं है, बल्कि उस पर है जो वसीयत को बदल डालेगा। मैं लफ्ज़ी तर्जुमा पहले पढ़ देती हूँ, फिर आपको समझाती हूँ कि अल्लाह फरमाता है फिर जो कोई बदल डाले बाद इसके कि जो सुन चुका उसको, यानी वसीयत को, तो सवाए इसके नहीं कि गुनाह उसका उन लोगों पर है जो बदल डालते हैं उसको, यानी वसीयत को। बेशक अल्लाह सुनने वाला जानने वाला है। बस जो कोई डरे वसीयत करने वाले की तरफ से तरफदारी की या गुनाह की, तो इसलाह कर दे दरमियान उनके, पस नहीं गुनाह ऊपर उसके, बेशक अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। अब अल्लाह ताला फरमाता है कि इसमें 3 चीज़ें आती हैं। अब वो 3 चीज़ें क्या हैं? यानी एक तो ये कि किसी ने बदल डाला, यानी बदल किस तरह डाला? एक शख्स आया, किसी ने अपने वकील को बुलाया और वकील से कहा कि आप मेरी ये वसीयत लिखें, मेरे इस बेटे को इतना, इसको इतना, इसको इतना मिल गया। अब इतना मैंने कर्ज देना, इतनी मैंने अमानत देनी है, इतना मैंने अल्लाह की राह में खर्च करना है। अब वो किसी एक बच्चे के पास है, यानी बाप है या माँ है, जो भी है, वो किसी एक बच्चे के पास है और वो वकील को कहता है कि मैं तुम्हें इतने पैसे दे दूंगा, तुम ये सारा कुछ मेरे नाम लिख दो। अब वो वकील और वो जो बच्चा है वो दोनों आपस में मिलकर उस वसीयत को बदल डालते हैं। तो उसका गुनाह किसके सर है? जो बदल डालेंगे। उस लाश पे, यानी उस मरने वाले पे कोई गुनाह नहीं है। जिसने वसीयत की उसने तो पूरी की पूरी की। अब अगर वो उसकी अमानत खा गए या फिर इतना कर दे कि जो अमानत उसने किसी की देनी है तो वो कह दे कि ये अमानत उसकी नहीं है, यानी हो सकता है कि किसी ने जेवर रखा हुआ हो सकता है किसी ने पैसा रखा हुआ हो सकता है किसी का कोई और ऐसी कीमती चीज़ हो जो उन घर वालों के लिए, यानी अब अपने हिस्सों में से इसने कुछ नहीं किया, उस अमानत में से जो किसी और की थी, अब जिस शख्स की वो अमानत थी उसने अपनी, जाहिर है कि अपनी अमानत को, अपनी चीज़ को बचाने के लिए इनको दी थी, तो वो चीज़ जो है वो उनके बच्चे खा जाएं कि ये अमानत उनको ना दें, तो वो जो है उसका गुनाह, अमानत अदा ना करने का गुनाह उस मैयत के सर नहीं होगा बल्कि इन बच्चों के सर होगा जो किसी का हक खा गए हैं। दूसरी सूरत ये है कि ये बच्चे जो हैं उनमें से कोई एक दूसरे का हक खा जाता है, तो वकील और वो जो मतलब खाने वाला है, जो बच्चा दूसरों का हक खा रहा है, उनको उनकी आपस में जब डील हो गई तो उन्होंने दोनों का ने मिल के उस बंदे का हक खाया, बाकी बच्चों का हक खाया, तो उस मैयत पे कोई गुनाह नहीं है बल्कि उस शख्स पे है जिसने बदल डाला उसको। अब तीसरी चीज़ आती है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि एक वकील है जो नेक है, मतलब अपने आप को समझने वाला, या उसका बेटा अपने आप को समझने वाला है, या बेटी है वो अपने आप को समझने वाली है, यानी अपने दीन को समझने वाली है। तो क्या होता है कि जब वो मैयत जो है वो किसी एक बच्चे ने उसकी बहुत खिदमत की और मरने वाले ने कह दिया, यानी चिड़चिड़ा है, बीमारी में है, तकलीफ़ में है, बुढ़ापा आ चुका है, तो उसको वो अंदाज़ा नहीं रहा, कि इतना अंदाज़ा नहीं रहा कि उसे क्या वसीयत करनी चाहिए। तो उसने अगर वसीयत कर दी कि मेरी सारी जो जायदाद है, या मेरी जायदाद में से आधी इसकी, बाकी सारे बच्चों की, या मतलब एक बच्चे को वो ज़्यादा दे गया, बाकियों को वो कम दे गया, तो अल्लाह ताला के यहाँ उसकी पकड़ जो है उस मैयत की होगी कि जिसने अपने बच्चों का हक खाया। याद रखिए कि अल्लाह ताला ने इस्लाम में आग जैसा सिस्टम नहीं बनाया। दूसरी बड़ी चीज़, आजकल हम आम सुनते हैं कि एक बच्चे को, एक बच्चा तो बहुत ज़्यादा, जी ये बहुत होई वाला है, इसके पास बहुत पैसा है, तो इसको हमने नहीं देना बल्कि हमने उन लोगों को देना है जो कि गरीब हैं, मजबूर हैं, उनको मतलब दें। इनके पास तो बहुत है, इनको हमने नहीं देना। लेकिन वसीयत जो है, वरासत जो है, वो सबकी बराबर तकसीम होती है, चाहे
ایک شخص جو ہے وہ کروڑوں میں کھیل رہا ہے، اور چاہے ایک بچہ جو ہے وہ ہزاروں بھی اس کے پاس نہیں ہے، لیکن وصیت جو ہے مطلب وراثت کی تقسیم جو ہے وہ برابر برابر تقسیم ہوگی۔ اس بچے کو بھی اتنی ہی دی جائے گی جتنا اس کا حصہ بنتا ہے، اور اس بچے کو بھی اتنی ہی دی جائے گی جتنا اس کا حصہ بنتا ہے۔ ہاں، اگر وہ چاہے تو اپنی مرضی سے اس کو دے دے، وہ چاہے تو اپنی مرضی سے دوسرے کسی بہن بھائی کو دے دے۔ وہ اس کو دینے کے بعد، یعنی جو مرنے والا ہے اس کی وصیت جو ہے وہ کسی طور پر بھی کسی ایک طرف میں نہیں ہونی چاہیے۔ جو اللہ نے وراثت کا قانون مقرر کیا، اسی قانون کے مطابق ہمیں چلنا چاہیے، اسی قانون کے مطابق ہمیں سزا دینی چاہیے۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر کوئی ایسا شخص یا ایسی بیٹی یا ایسا بیٹا یا ایسا سننے والا جو وصیت کو سن رہا ہے، اب مرنے والا شخص کہتا ہے کہ کسی ایک بچے کو بہت زیادہ دے دیا جائے اور کسی ایک بچے کو کم دے دیا جائے، اور اسے یہ لگ رہا ہے کہ یہ قانون اللہ کے قانون کے مطابق وراثت تقسیم نہیں کر رہا، کوئی کسی ایک کا حق مار رہا ہے، تو اس کی جو مرنے والا ہے اس کی قبر میں آگ جلانے کی بجائے آپ اس حصے کو اسی طریقے سے تقسیم کریں جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے قانون میں دیا۔ اور یہ بچہ یا یہ سننے والا جو وکیل ہے، وصیت لکھنے والا ہے یا سننے والا ہے، یا خاندان کا کوئی بڑا ہے یا کوئی اس کا دوست احباب میں سے ہے، یہ کہتا ہے کہ نہیں، انہوں نے غلطی اگر کر لی تو ہم یہ غلطی نہیں کریں گے، اور وہ وصیت کو ایز اٹ از تقسیم کرتے ہیں، اس وراثت کو ایز اٹ از تقسیم کرتے ہیں جیسے کہ اللہ کا قانون ہے، تو اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کو اجر بھی ملے گا، اور وہ جو شخص مر گیا اس پر سے وہ جو وبال ہے وراثت کو صحیح تقسیم نہ کرنے کا، وہ ہٹا لیا جائے گا۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو اصلاح کر دے، یعنی صلح کر دے، اس نے غلطی کر لی، یہ اصلاح کر رہا ہے، تو اللہ فرماتا ہے جو کوئی اصلاح کر دے ان کے درمیان تو نہیں گناہ اس کا، یعنی انہوں نے وصیت کو بدلا ہے، یعنی میت مرنے والا مر گیا، پہلے اللہ نے فرمایا جو بدل ڈالتے ہیں ان کو گناہ ہے، لیکن ان کو نہیں ہے جو کہ اصلاح کرتے ہیں۔ بدل تو وہ بھی دیتے ہیں، لیکن ایک شخص جو ہے وہ اصلاحی نظر سے بدل رہا ہے، اور ایک شخص جو ہے وہ فساد کی نظر سے بدل رہا ہے، تو دونوں کے بدلنے میں فرق ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو اصلاح کرتا ہے ان کے درمیان، پس نہیں گناہ اس پر، بے شک اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے کہ ہم اللہ کے صحیح قانونوں کو اپنا سکیں، جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں قانون بتائے ہیں ان کو اپنا سکیں۔ دنیاوی قانونوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے، دنیاوی لاء کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ جب اللہ نے ہر چیز مقرر کر کے بھیج دی تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے مطابق چلیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔